अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शाह साहब आज सुना है कोई आज धमाका करने जा रहे हैं आप? जी बिल्कुल सर। तो धमाका करने के लिए सबसे पहले अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए अगर आप खड़े हैं तो बैठ जाएं और अगर आप बैठे हुए हैं तो लेट जाएं, तशरीफ रखें, क्योंकि आपको आज के इस वीडियो में कुछ धमाका खेज ऑफर देने वाला हूं आपको, जो कि आपकी उम्मीद से और आपकी सोच से भी बढ़ चढ़कर होगी इंशाल्लाह ताला। पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान को पहली मर्तबा लोन्जी ने ऑफ ग्रिड पैनल दे दिया है। एक ऐसा सोलर पैनल जिसे ना कंट्रोलर की ज़रूरत है, ना एमपीपीटी चार्ज कंट्रोलर की ज़रूरत है, ना इन्वर्टर की ज़रूरत है, ना कन्वर्टर की ज़रूरत है। सिंपल आप वो एक पैनल लगाएं और तकरीबन 4 अदद 45 वोल्ट के एसीडीसी पंखे और 8 अदद तक के बल्ब इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आप 10,000 रुपए मुझे दे दो और पूरा घर सोलर सिस्टम पर कन्वर्ट कर दो। क्या कह रहे हैं आप? 10,000 में पूरा सिस्टम दे रहे हैं आप? जी बिल्कुल। भी आपके लिए जो गुड न्यूज है, जो एक अच्छी खबर है, जो कि मैं एक धमाका करने वाला हूं, और वो धमाका ये है, बात सुनकर आपको भी बड़ी हैरानगी होगी, बड़ी ताज्जुब होगी कि शाह साहब क्या कह रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ मुझे 10,000 रुपए दो और पूरा घर सोलर पर कन्वर्ट कर दो। क्या कह रहा हूं मैं? सिर्फ 10,000 रुपए मुझे दो और पूरा सोलर सिस्टम पे अपना घर कन्वर्ट कर दो। यानी कि आपके मसले का हल कम पैसों में सिर्फ वाहिद शाह साहब के पास है। यानी कि आपने ये तारीख के, यानी कि पाकिस्तान की तारीख में और सोलर की दुनिया में पहली मर्तबा सुल्तान सन ट्रेडर्स ने लोन्जी कंपनी के साथ ज्वाइंट वेंचर होते हुए, उनकी फैमिली मेंबर बनते हुए आपको एक ऐसा सोलर पैनल मुतारिफ करवाना है आज की वीडियो में, जो कि पहली मर्तबा पाकिस्तान में आया है। यानी कि लोन्जी ने पहली मर्तबा पाकिस्तान को एक ऐसा पैनल दिया है जिसे हम ऑफ ग्रिड पैनल कहते हैं। ऑफ ग्रिड पैनल्स के मतलब ये होता है, इसके मीनिंग्स ये होते हैं कि एक ऐसा सोलर पैनल लोन्जी का जिसे ना कंट्रोलर की जरूरत है, ना एमपीपीटी चार्ज कंट्रोलर की जरूरत है, ना कन्वर्टर की जरूरत है, ना इन्वर्टर की जरूरत है। सिर्फ वो एक सोलर पैनल लगाएं, डायरेक्ट आप 4 अदद 45 वोल्ट के एसीडीसी पंखे और 8 अदद तक के बल्ब रन कर सकते हैं। और वो पैनल छोटा पे एक बड़ा धमाका है, और वो लोन्जी का ओरिजिनल पैनल है। बिल्कुल सर, हाँ बिल्कुल हकीकत है कि लोन्जी का ओरिजिनल पैनल है। आप उसको ऑनलाइन स्कैन भी कर सकते हैं, वेरीफाई भी कर सकते हैं, हर जाविये से चेक कर सकते हैं। मैं नहीं समझता हूं कि ये वीडियो देने के बाद मेरे पास कस्टमर्स का रश लगने वाला है, इतना रश लगने वाला है कि मैं शायद इसको एडजस्ट ना कर सकूं और इसकी क्वांटिटी भी पूरी ना कर सकूं, क्योंकि ये मैंने रास की बात बता दी है। सिर्फ 10,000 रुपए दे के आप अपने घर के 4 अदद 45 वोल्ट के एसीडीसी पंखे, 8 अदद तक के बल्ब रन कर सकते हैं। यानी कि आपने 10,000 रुपए मुझे देने हैं और अपने घर पर ये सोलर लगवाना है और 4 अदद एसीडीसी 45 वोल्ट के पंखे और 8 अदद तक के बल्ब रन करना है। तो ये पैनल कोई और नहीं दे सकता। जाहिर है कि नाम भी बड़ा, काम भी बड़ा, लेकिन पैनल छोटा होने के साथ साथ छोटा पैनल बड़ा धमाका आपको हमने मुतारिफ करवा दिया है। आप पहली मर्तबा लोन्जी का ओरिजिनल पैनल देख रहे हैं, होरिज़ोन, जो कि 225 वॉट में है, और ये लोन्जी हाइमो 6 के तर्ज पे, लोन्जी हाइमो 6 की टेक्नोलॉजी में ये पैनल बना है। तो आपको हैरत होगी कि हम लोन्जी का पैनल सिर्फ और सिर्फ 10,000 रुपए में दे रहे हैं। कितने में? लोन्जी का पैनल हम आपको दे रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 10,000 रुपए में, जो कि छोटा पे एक बड़ा धमाका है। और माशाल्लाह से, जैसे मैंने आपको कहा कि हम लोन्जी कंपनी के ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर हैं, ऑथराइज्ड डीलर्स हैं, पूरे कराची को हमारा माल सप्लाई होता है। और जब कभी भी नए टेक्नोलॉजी के पैनल्स आते हैं तो सबसे पहले हमारे डिस्प्ले में रखे जाते हैं और सबसे पहले हम आपको मुतारिफ करवाते हैं। तो ये देखिएगा सर, आपका ध्यान किधर है? लोन्जी हाइमो 225 वॉट पैनल इधर है, हॉरिजॉन मॉडल, जो कि 10,000 रुपए सिंपल आपने देने हैं और अपने घर को सोलर पे कन्वर्ट कर देना है। वन शॉट वन टाइम सिर्फ इतनी रकम मुझे देनी है, यानी कि 10,000 रुपए आपने मुझे देने और आपके 4 अदद एसीडीसी 45 वोल्ट के सीलिंग फैन और 8 अदद बल्ब में चलवा दूंगा। बिल्कुल इंशाल्लाह मैं अपनी बात में सदाकत रखता हूं और अपनी बात में जो है वो सच्चाई रखता हूं कि आप मुझे ये 10,000 रुपए रकम दें और मैं आपके 4 अदद 45 वोल्ट के एसीडीसी पंखे और 8 अदद तक के बल्ब चलवा दूंगा। साहब अगर कोई 5 किलोवाट का सिस्टम लगाता है तो कितने का लगा सकता है? सर आप ये देख लीजिए कि हमने
آپ کو پہلی مرتبہ صرف پاکستان کا نہیں بلکہ دنیا کا سب سے سستا ترین انورٹر کروا دیا ہے. لیکن رکیں, جب سستے ترین انورٹر کی بات آتی ہے تو ذہن میں ایک بات آتی ہے, خیال آتا ہے کہ یار جس طرح سے وہ انورٹر سستا ہے میں بھی شاید اس کی کوالٹی بھی گھٹیا ہوگی یا ہلکی ہوگی. تو ایسی کوئی بات نہیں, اس کے اچھے ہونے کی ضمانت ہم دیتے ہیں, اور اس کے اچھے ہونے کی ضمانت یہ ہے کہ ہم آپ کو 5 کلو واٹ کا ایک ایسا انورٹر متعارف کروانے والے ہیں جو کہ نہ صرف پاکستان کا بلکہ پوری دنیا کا سب سے سستا ترین انورٹر ہے. اور اس کے اچھے ہونے کی ضمانت یہ ہے کہ یہ آپ کو 6 مہینے ریپلیسمنٹ وارنٹی فراہم کر رہی ہے. کیا چیز؟ 6 مہینے میں یقینی تبدیلی آپ کو یہ فراہم کر رہی ہے. اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے پہلے تو یہ خراب نہیں ہوتا, اور اگر خدا نہ خواستہ خراب ہو جاتا ہے تو آپ کو جو 6 مہینے وارنٹی ٹائم پیریڈز ہے اس میں آپ کو لیگل کلیم کے ساتھ آپ کو یہ پیس چینج کر کے دیا جائے گا, یعنی کہ تبدیل کر کے دیا جائے گا. اور آج سے پہلے ایسی وارنٹی کسی نے متعارف نہیں کروائی, اور آپ اس کی قیمت سن کے حیران ہو جائیں گے کہ شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ دنیا کا سب سے سستا ترین انورٹر ہے. تو دنیا کا سستے ترین انورٹر کیسے ہے میں بتاتا ہوں کہ آپ کو ایم پی پی ٹی چارج کنٹرولر کے ریٹ میں اب آپ کو انورٹر مل جائے گا. ایم پی پی ٹی چارج کنٹرولر کے ریٹ میں اب آپ کو انورٹر مل جائے گا, یعنی کہ 5 کلو واٹ کا انورٹر صرف اور صرف 37,000 روپے میں. کتنے میں؟ 37,000 روپے میں 5 کلو واٹ کا انورٹر دے رہے ہیں, جو کہ واقعی میں دنیا کا سب سے سستا ترین انورٹر ہے. اور اس کے اچھے ہونے کی ضمانت یہ ہے کہ یہ آپ کو ریپلیسمنٹ وارنٹی دے رہا ہے. خدا نہ خواستہ 6 مہینے ٹائم پیریڈز کے اندر کوئی لیگل کلیم ہوتا ہے, آپ کا انورٹر خراب ہو جاتا ہے, تو ہم ریپیئر کر کے نہیں دیں گے بلکہ آپ کو چینج کر کے دیں گے. اور اس کی سب سے اچھی بات جو مجھے اور میری آڈینس کو لگی وہ یہ لگی ہے کہ یہ بیٹری اٹیچمنٹ نہیں ہے. اس کے ساتھ آپ بیٹری اٹیچ نہیں کر سکتے, اسے بیٹری کی ضرورت نہیں پڑتی, یہ بیٹری کو جانتا بھی نہیں, بیٹری اس کو لگتی بھی نہیں. صرف یہ ان لوگوں کے لیے اسپیشل ڈیزائن کیا ہوا ہے جو کہتے ہیں کہ بیٹری کا خرچہ, بیٹری کا خرچہ, بیٹری کا خرچہ. تو اب بیٹری کے خرچے سے بچانے کے لیے ہم نے آپ کو یہ انورٹر متعارف کروا دیا 5 کلو واٹ کا 37,000 روپے میں. اور لگے ہاتھ اس کا ایک ماڈل 7 کلو واٹ جو کہ بہت پاپولر چل رہا ہے, ہم 7 کلو واٹ آپ کو دے رہے ہیں صرف اور صرف 47,000 روپے میں. تو اس کا کلیم کہاں ہوگا وہ بھی یہیں سے ہوگا, اور آپ کو تمام جو پروسیس ہوں گی وہ بھی یہیں بتائی جائیں گی. تو پہلے آئیں تو پہلے پائیں. آ گئی ہے, میں نے گیزر چلانے ہیں, میں نے فریج چلانے ہیں, میں نے موٹر چلانی ہے, کوئی ایسا پیکج بتاؤ جو سستا بھی ہو اور اچھا بھی ہو. سر آپ یہ دیکھ لیں کہ پورے پاکستان سے میرے پاس اس وقت آرڈر آ رہے ہیں, بہت ساری پریشانیوں کا سامنا ہے پاکستانیوں کو. ایک تو کھانے کا لالچ لگا ہوا ہے لوگوں کو, آج کل بجٹ بھی اتنا نہیں ہے, ہر بندہ چاہ رہا ہے کہ یار ہم اس طرف جائیں جہاں ہماری کم انویسٹمنٹ ہو, یعنی کم پیسوں میں اچھا پیکج مل جائے. تو اب آپ کی ویڈیو کے تسلسل سے میں ایک اچھے پیکج کی اناؤنسمنٹ کرنے جا رہا ہوں کہ اگرچہ آپ 5 کلو واٹ تک کا سسٹم, میں کہہ رہا ہوں 5 کلو واٹ تک کا سسٹم بنانا چاہ رہے ہیں, تو صرف اور صرف منیمم میکسیمم آپ 1.5 لاکھ روپے میں اب یہاں سے 5 کلو واٹ کا سسٹم لے جا سکتے ہو. اور اس 5 کلو واٹ سسٹم میں آپ کو پراپر یہ انورٹر دیا جائے گا, 6 عدد پینل دیے جائیں گے. اور اس کے علاوہ اگر میں لوڈ کے بارے میں بات کروں, آپ اس پہ گھر کے تمام چھوٹے بڑے لوڈ چلا سکتے ہو, فریج چلا سکتے ہو, اے سی چلا سکتے ہو, واشنگ مشین چلا سکتے ہو, استری چلا سکتے ہو, موٹر چلا سکتے ہو, سردیاں آ گئی ہیں آپ گیزر چلا سکتے ہو. تو یہ ساری چیزیں آپ اس پہ رن کر سکتے ہو. واٹس کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0332 33 40 825, یعنی 0332334085. اس پہ آپ مجھے وائس میسج کریں, ٹائپ میسج کریں, مجھے میرے نمائندے کو جیسی فرصت ملے گی ہم آپ کو جواب ضرور دیں گے. تو اب تک کے لیے یہی بہت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں ڈھیر سارا یاد رکھیے گا. زندگی نے وفا کی. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں ایک نئے روپ ایک نئے انداز میں. تب تک کے لیے اجازت, اللہ مہربان, اللہ حافظ.